बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ अल्लाह के फजल करम से आप लोग हर खैरियत के साथ होंगे। मेरी दुआ है कि आप जहाँ भी रहें खुशबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें, आमीन। और काफ़ी टाइम बाद आज मैं इस चैनल पे वीडियो बना रही हूँ क्योंकि मुझे मेरी बहन का एक कमेंट आया था कि सिस्टर आप देखें आजकल साबरा को किस तरह से मामू टॉर्चर कर रहा है और बात बात पर उसकी किसी तरह से मीठी मीठी इंसल्ट की जा रही है। तो फिर मैंने उसकी वीडियो जाके देखी और वाकई मुझे बहुत ही मज़ा आया उसकी वीडियो देखकर, और आज इसी के हवाले से बात होगी। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को आप लोगों ने फुल वॉच करना है, स्किप नहीं करना। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए चैनल को सब्सक्राइब भी करते जाए, बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन पे प्रेस कर दें और नेक्स्ट आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको उसी टाइम मिले। तो बात करते हैं मामू के हवाले से। तो साबरा मैडम ने क्या खोया क्या पाया, हर वीडियोस में यही बोलती है मैं बहुत खुश हूँ। साबरा को उसको राइट नहीं मिल रहा था, साबरा ने अपना राइट लेने के लिए ये इतना बड़ा स्टेप उठाया। उसने घर से बात कर मुझसे शादी की, अपने बच्चों को भी न सोचा न देखा, और बच्चों को इसी तरह वो छोड़ के आ गई मेरे हवाले से, क्योंकि वो अपने बच्चों से इतना ज़्यादा नहीं करती थी जितना वो मुझसे करती थी। और फिर उसने दोनों में से, बच्चों और मुझ में से, मुझको चुना और अपने बच्चों को छोड़ दिया। इतनी कोई औरत कुर्बानी नहीं दे सकती है। अब साबरा मेरे बस में आ गई है। मैंने साबरा को जिस तरह उसकी औकात में रखा है ये बंदा कोई भी नहीं रख सकता, क्योंकि मुझे साबरा जैसी औरत पे बिल्कुल भी ट्रस्ट नहीं है। आज ये बच्चे छोड़कर मेरे पीछे आ गई, कल मुझे छोड़कर किसी और के पीछे भी चली जाएगी। तो मैंने साबरा को एक हद में रखना है, और साबरा को उसने रखा हुआ भी एक हद में है। लेकिन साबरा की शक्ल आप लोगों ने देखी है। साबरा कहती थी उधर मुझे खाने को भी नहीं मिलता था, मुझे पहनने को भी नहीं मिलता था, मेरी जो पे होती थी वो भी मेरा मामा मुझसे छीन लेता था। और जहाँ आके मुझे आज़ादी मिली है, मुझे बाहर घूमने जाना होता है, मुझे मज़े मज़े के टेढ़े मेढ़े दांतों में खाने पड़ती हैं, गोलगप्पे बिरयानी खाने को मिलती है, मैं हर चीज़ खा लेती हूँ। जब मैं खा रही होती हूँ मेरा मामू कैमरा उठाकर मेरे सारे दांत दिखा रहा होता है, मेरी जुबान, मेरा हक जहाँ से मेरे मैदे तक जा रहा होता है। मेरे मामू का बस नहीं चलता कि मैं साबरा का मैदा भी दिखा दूँ कि देखो मेरे साबरा के मैदे में क्या क्या चीज़ डाली है। मेरे साबरा का मैदा बिल्कुल भी खाली नहीं होने देता। तो ये मामू नहीं खिला रहा साबरा, ये तुम्हें अपने तुम पैसों से खा रही हो और पैसों से तुम मामू को खिला भी रही हो। तुम्हें शर्म नहीं आती, नहीं शर्म है तुम्हें और नहीं हया तुम्हें है। तुम्हारी हया तुम्हारी शर्म तुम्हारी तरह बिल्कुल मर चुकी है। जो तुम्हारी आजकल हालत हो रही है, हर रोज की तुम्हारे सब्सक्राइबर के लिए कमेंट होते हैं प्लीज भाई साबरा को कुछ सूट लेकर दे, प्लीज भाई साबरा को अच्छा रखे। साबरा बेचारी सुबह से लेकर शाम तक काम कर करके मर जाती है, और आहत साबरा के हिस्से में क्या होता है, बेइज्जती। लोगों के सामने साबरा की इंसल्ट की जाती है। कल की वीडियो मैंने जो देखी, कल की तो नहीं, 2-3 दिन पहले की वीडियो है, जब मैंने उसको देखा तो मुझे भी दिल था कि मैं करूं, इस पे बात करूं, लेकिन बहुत ही ज़्यादा बिजी हूँ आजकल। एक ही चैनल की वीडियो बड़ी मुश्किल से बनती है, तो 2-2 चैनल की फिर बंदा कैसे बना सकता है। तो अभी मैंने अपने चैनल पे एक और टॉपिक पे वीडियो बनाई है, दूसरे पे, और इस पे मैंने सोचा कि मैं साबरा के लिए वीडियो बनाती हूँ। तो आप लोगों ने देखा कि साबरा जिस तरह भी उधर कुकिंग वगैरह करती थी, जो भी होता था, लेकिन कभी उसकी सास ने, कभी उसके शोहर ने, या कोई मामू ने या नंदो वगैरह ने कोई बात नहीं की थी कि साबरा को खाना बनाना नहीं आता है। लेकिन इधर आके साबरा को, जिसके लिए साबरा ने सबको छोड़ा, बदनाम हुई, मुन्नी बदनाम हुई, और आखिर उस मामू ने साबरा को उसकी औकात याद दिला दी। क्योंकि मामू ने बोला हम लोगों को पता नहीं चला कि साबरा ने, तो अमूमन लोग जो है वो दिल में भी कलमा पढ़ते हैं। ये नहीं है कि हम लोगों को दिखा कर करें, नमाज पढ़ें, अल्लाह के जो हकूक़ है वो पूरी करें। हम बाकायदा से सोशल मीडिया पे आकर एक वीडियो बनाएं, हम पिक बनाएं, हम देखें हम ये काम कर रहे हैं, नहीं, ये अल्लाह का और बंदे का मामला होता है। इसके बाद मामू ने साबरा को नीचा दिखाने के लिए, मीठी मीठी बेइज्जती करने के लिए साबरा को बोला साबरा तुमने कलमा नहीं पढ़ा, तुम कलमा पढ़ती नहीं हो, तो इसमें बरकत नहीं हमारे घर में, तुम जब से आई हो हमारे घर से बरकत उठ गई है। एक किस्म का तो यही मामू का कहना था। और साबरा ने इतना सारा मुंह बना लिया, जो साबरा की हालत थी वो देखने वाली थी। उसने बोला कि मैं आपको क्या कर बता कर मैंने कलमा पढ़ा, और क्या कह सकती थी, क्योंकि वो लोग लाइव में मतलब कि वीडियो बना रहे थे, सोशल मीडिया पे थे, और वो क्या कह सकती थी। लेकिन मामू ने तो कोई हद ही नहीं छोड़ी,
اس نے تو جو صابرہ کی اوقات تھی اسی میں دکھا دی کہ صابرہ تمہیں تو صرف عشق و عاشقی اور عاشقی مشوقی کے علاوہ تمہیں تو اور کچھ بھی نہیں آتا ہے. تم وہاں پہ رہ کے بھی کیا کرتی تھی؟ میرے لیے باتیں میرے سے کرنا، میرے لیے اس طرح پلان بنانا، اپنے گھر سے والوں سے دغا کرنا، اپنے شوہر کے حقوق نہ پورے کرنا، میرے لیے تم مرنا جینا جو بھی کرنا، اور گھر سے بھاگنا، جھوٹا کھلا کا کیس کرنا، اور اس طرح کی باتوں کے علاوہ تمہیں ان پلان بنانے کے علاوہ، ان منافقت کے علاوہ، اپنی گھر والوں کو دھوکہ دینے کے علاوہ تمہیں اور تو کچھ بھی نہیں آتا. کیونکہ آپ لوگوں کے سامنے نسیمہ آنٹی نے بولا تھا کہ جب بھی دیکھو صابرہ موبائل فون ہی اٹھاتی تھی، اور آخر کار صابرہ کو اس بات کا تانا دیا گیا، کیونکہ جو عورت باقی آتی ہے نا، چاہے وہ شادی شدہ ہو چاہے وہ کما رہی ہو، عموماً جس مرد کے وہ پیچھے آتی ہے نا، وہ اس سے ساری زندگی تانا ملتا ہی رہتا ہے. کہ وہ کہتے ہیں کہ پتھر ہم نے مارا اور وہ بھی مخمل میں لپیٹ کر، لیکن پتھر تو پتھر ہی ہوتا ہے نا، چاہے جس زاویے سے بھی آئے، جس طرح سے بھی آئے. تو ماموں نے بھی ایسا ہی کیا کہ میٹھی میٹھی بےزتی بھی کر دی، اس کے کرتوتوں سے بھی پردہ اٹھا دیا کہ جہاں آ کے صابرہ کو نہ کھانا بنانا آتا ہے، نہ ہی صابرہ کو کسی چیز کا ڈسپلن ہے، نہ ہی صابرہ کو اللہ رسول کے نام آتے ہیں، نہ ہی صابرہ کو قرآن پاک پڑھنا آتا ہے، اور نہ ہی صابرہ کو بسم اللہ پڑھنا آتا ہے. صابرہ کو صرف آتا ہے اپنے شوہر سے دغا کرنا، بلیک میل کرنا، لوگوں سے اپنے شوہر کے نکاح میں رہ کر دوسرے غیر مرد کے ساتھ ریلیشن میں رہنا، یہ صابرہ کو آتا تھا. اور آخر کار صابرہ کی کتے والی ہوگی، کیونکہ جس طرح اس کی بےزتی کی گئی، جس طرح کہ صابرہ جتنے بھی ناک سکوڑے، جتنے بھی چہرے کو اپنے انسی سے اڑا دے اس بات کو، لیکن اس کے چہرے سے لگ رہا تھا نا کہ صابرہ کو اس کی اوقات یاد دلا دی گئی ہے. تو بہت ہی زیادہ مزہ آیا. اللہ بھی کرے کہ آگے آگے بھی اس طرح کا صابرہ کو ایک ایک بات کے لیے اسی طرح سے ذلیل و خوار ہونا پڑے، کیونکہ جوان بچوں کی ماں ان بچوں کو چھوڑ کر جس طرح سے کر رہی ہے، جس طرح وہ اپنی اس کا ایک مقدس کی کرتا ہے، کیا تمہیں دیکھ کر ترس نہیں آتا ہے؟ کیا اس بچے مزمل کو دیکھ کر تمہاری غیرت نہیں جاگتی ہے؟ بے غیرت، جس طرح تم اس کو چھوڑ کے آئی ہو، جس کے لیے سب کچھ چھوڑا، اسی نے تم کر دیا ذلیل، اور وہ بھی سوشل میڈیا میں. اب تم اس بات پہ کیا کہہ سکتی ہو؟ اتنی زیادہ کسی کی اور ہو ہی نہیں سکتی جس طرح تمہاری اس نے کی. تو بس یہی باتیں اپنے میرے کے ساتھ شیئر کرنی تھی کہ آگے بھی انشاءاللہ آپ لوگ میری سپورٹ کریں، اسی طرح کے ویڈیوز آپ لوگوں کے سامنے آئیں، اور انشاءاللہ اس طرح ہم اس لیزی بکری کو، اس گھر سے بھاگی ہوئی بگوڑی عورت کو ہم ایسے ہی آپ لوگوں کے ساتھ زہر کرتے رہیں، اور یہ بھی اس طرح علاقہ ذلیل و خوار ہوتی رہے. کیونکہ جس کو جوان ہوتی بچوں کی پرواہ نہیں، جس کو اپنی بیٹیوں کی پرواہ نہیں ہے، وہ عورت کیا کہہ سکتی ہے؟ اس کو ایسی ویڈیوز بناتے ہوئی شرم ہی نہیں آتی. میرے بچے بھی دیکھ رہے ہوں گے، اور ان بچوں کو بھی، اور اس کے سابقہ جو تھے ساس سسر، اس کو بھی خوش کرنے کے لیے لائیو میں اس کی یہ اتنی زیادہ انسلٹ ہوئی کہ کہتی ہے نہیں برا مانے والی کیا بات ہے، یہ مجھ میں کرتوت ہے، میں اس طرح کے کرتی ہوں، مجھے تو نماز تک پڑھنا نہیں آتا. کیونکہ ایک بار تلاوت کی تھی آپ لوگوں کے سامنے، لوگوں نے اتنے زیادہ نیگیٹو کمنٹ کیے تھے، صابرہ تمہیں تو تلاوت بھی نہیں کرنی آتی. تو انشاءاللہ میں اس نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.